Good evening and welcome to the last episode of Post Market Analysis of the year 2024 जहां पे आज पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज ने 22 साल बाद एक हिस्टोरिक ईयर का इख्तिताम किया। वहीं पे आज का सूरज एक साल के ख़त्म होने की और नए साल की शुरू होने की नवीद लेकर हमारे पास आ रहा है। सो सबसे पहले तो आप सबको विश यू ऑल अ वेरी हैप्पी न्यू ईयर 2025। इस उम्मीद के साथ कि जैसे पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज ने 2024 में 22 साल का रिकॉर्ड तोड़ा और सबसे अच्छी परफॉर्मेंस करके दिखाई, इसी तरीके से 2025 शुड बी एंड मे बी बेटर देन 2024। सो नेक तमन्नाओं नेक दुआओं के साथ नए साल का आगाज़ कीजिएगा। जहाँ पे हमने देखा कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज ने बहुत अच्छी परफॉर्मेंस हमें दिखाई, वहीं पे जो बुल्स एंड बियर्स की राइवलरी है जो कि एक अरसे से हज़ारों सालों से चलती आ रही है डिफरेंट फॉर्म्स, वो 2025 में भी जारी रहेगी। और ये जो राइवलरी है इट विल कंटिन्यू जब तक दुनिया में स्टॉक एक्सचेंजेस काम करती रहेंगी। सो एन इंटरेस्टिंग ईयर। हमने कहा आज की जो वीडियो जो कि 2024 की आखिरी वीडियो है, थोड़ा सा उसको ज़रा हट के आपके सामने लेकर आते हैं। थोड़ी सी जहाँ पे हम रूटीन डेली सेशन पे ज़्यादा बात करते हैं, थोड़ा सा आज हम कुछ हिस्टोरिक प्रोस्पेक्ट के साथ आपके सामने कुछ चीज़ें लाएंगे, बात करेंगे, कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर करेंगे और कुछ आने वाले दिनों के हवाले से आपके साथ कुछ अपडेट्स और कोई इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करेंगे। सो जहाँ पे स्टॉक मार्केट का जो फिनोमेना इस वक्त हम सारी दुनिया में देख रहे हैं और पाकिस्तान में भी एक बहुत ज़्यादा आजकल एक हॉट टॉपिक बना हुआ है पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज, जहाँ पे हमने देखा कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज रोज़ाना के हिसाब से नए लेवल्स को अचीव करके उसने हमें दिखाया और अभी भी बहुत अच्छे लेवल्स पे इस वक्त स्टैंड करता है। सो जहाँ पे अगर हम मॉडर्न स्टॉक एक्सचेंज की बात करते हैं तो जो एम्स्टर्डम स्टॉक एक्सचेंज है इसको बानी कहा जाता है ऑफ द मॉडर्न स्टॉक एक्सचेंज के कॉन्सेप्ट की, जहाँ पे सबसे पहले 1602 में डच ईस्ट इंडिया कंपनी का वजूद आया और उसके बाद से एक प्रॉपर स्टॉक एक्सचेंज ने काम करना शुरू किया, जैसे हम आज इस स्टॉक एक्सचेंज से वाकफियत रखते हैं। सो द जो डच स्टॉक एक्सचेंज है ये पायनियर है, इट इज़ द फाउंडिंग फादर ऑफ द मॉडर्न डे स्टॉक एक्सचेंज इन द वर्ल्ड। और जो इसका डच ईस्ट इंडिया कंपनी जो कि उस वक़्त बनी थी फार ईस्ट में स्पाइसेस के काम करने के हवाले से, इसने काम शुरू किया था इंडोनेशिया, मलेशिया, फ़िलीपींस, उस वक़्त के सीलोन और अभी श्रीलंका में। सो एक कंपनी और एक फिनोमेना का आगाज़ हुआ 1602 में। इसी तरीके से जो डच ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपना पहला जो शेयर ऑफर किया था और अपना पहला पब्लिक ऑफरिंग जो थी, इट इज़ ऑल्सो कंसिडर्ड टू बी द फर्स्ट आईपीओ ऑफ द वर्ल्ड, जो कि आज भी एक हिस्टोरिक लाइब्रेरी में यूरोप में मौजूद है इस वक्त, विच इज़ कंसिडर्ड टू बी द फर्स्ट आईपीओ। और वो डच ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी इसने अपना पहला जो शेयर था वो ऑफ़र किया था आईपीओ के थ्रू, जिसमें फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री उन्होंने शेयर को ऑफ़र किया पब्लिक को ख़रीदने के लिए ताकि लोग उसमें पैसे डालें और जब इनकी शिप्स जाती थी स्पाइसेस ख़रीद कर लाती थी उससे जो प्रॉफिट होता था वो फिर तकसीम किया जाता था इन द शेयर होल्डर्स। और इसी तरीके से वेरी इंटरेस्टिंगली जहाँ पे हम रोज़ाना बियर्स और बुल्स की बात करते हैं, सो इंटरेस्टिंगली जो बियर्स का एक टर्मिनोलॉजी है ये पहले इजाद हुई थी बुल्स के निस्बत, और इसका भी जो वजूद था जो 18th सेंचुरी के शुरू में 1709 में वजूद में आया था, वो भी एक टर्म यूज़ की जाती थी इन द लोकल मार्केट के जो बियर की खाल है उसका सौदा पहले नहीं करना चाहिए जब तक आपने किसी भी बियर को पकड़ा ना हो या मारा ना हो। सो यहाँ से जो बियरिश ट्रेंड था, क्योंकि लोग जो थे वो एडवांस ट्रेडिंग करते थे, तो उसके लिए एक मुहावरा इजाद हुआ बैक इन 1709 और लोगों ने ये कहना शुरू कर दिया कि जब तक आपके पास एक्चुअल गुड्स नहीं होते
تو آپ کریڈٹ پہ یا فیوچر ٹریڈنگ اس کی نہ کریں جو کہ نقصان دہ ہوتی ہے. سو بیئرش ٹرم جو ہم آج مارکیٹ میں بہت کامنلی یوز کرتے ہیں یا بیئرس کا جو ہم استعمال دیکھتے ہیں وہ دنیا میں پہلے آیا. بلز کے بارے میں دیر از نو سیٹ ڈیٹ بٹ جو ہسٹورک ہم ڈفرینٹ مینوسکرپٹس دیکھتے ہیں یا جو ڈفرینٹ ریفرنسز دیکھتے ہیں اس میں 1714 میں پہلی دفعہ بلز کی ٹرمینالوجی یوز کی گئی تھی. یہاں پہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ان دونوں جانوروں کا اسپیسیفک استعمال ان دا اسٹاک ایکسچینج کی ٹرمینالوجیز میں وہ بائی دا وے جب دونوں یہ جو جانور ہیں یہ جب اٹیک کرتے ہیں یا جب یہ اوفینسو ہوتے ہیں. بلز جو ہوتے ہیں وہ اپنے سینگ سے چیز کو اٹھا کے پھینکتے ہیں یا دوسرے جانور کو اٹھا کے پھینکتے ہیں, اس لیے بلز کا انتخاب کیا گیا تھا. اور بیئرز جب اٹیک کرتے ہیں تو جو اس کے پنجے ہوتے ہیں وہ یہ نیچے کی طرف کر کے اٹیک کرتا ہے اپنے اوپوننٹ پہ اس کو زخمی کرنے کے لیے. تو یہاں پہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ بیسیکلی اس وجہ سے کہ جو دونوں جانوروں کا جو اٹیک کا یا جو اوفینسو کا جو موڈ ہے وہ بہت یونیک ہے باقی جانوروں سے, اس لیے ان کو سلیکٹ کیا گیا. سو جو ہسٹورک پرسپیکٹو ہے اس میں ان دونوں جانوروں کا جو استعمال ہے وہ اسپیسیفک ریزن کی وجہ سے کیا گیا ہے. سو تھوڑی سی ایک چیز تھی جو ہم آپ سے شیئر کرنا چاہتے تھے ماضی کے حوالے سے, ہسٹری کے حوالے سے جو اسٹاک ایکسچینج کی ہے. اب ہم تھوڑا سا فیوچر کی طرف آ جاتے ہیں. وی آر ٹرائنگ آر بیسٹ کہ اگلے 1 سے 2 دنوں میں آپ کے لیے ایک ویڈیو لے کے آئیں ان تمام سکرپٹس کی جو ہم سمجھتے ہیں کہ 2025 میں بہت اچھی پرفارمنس دینے کی کیپیسٹی رکھتے ہیں اور وہ پرفارمنس ہمیں کر کے دکھا سکتے ہیں. سو کیپ ویٹنگ فار دس ویڈیو جو کہ اگر ہم نے ورک ڈیز میں آپ کے لیے لا سکے تو ڈیفینیٹلی ہم اس کو اگلے 2 سے 3 سیشنز کے دوران آپ کے لیے ہم اپلوڈ کر دیں گے. اور اگر اف اٹ از ناٹ پاسبل کیونکہ اسکرپٹس کافی ہیں اور ہم اس پہ کام کر رہے ہیں کہ آپ کے لیے ہم ایک چھوٹی پاسبل جتنی شارٹیسٹ پاسبل ویڈیو ہے وہ لا سکیں. سو اگر ویک ڈیز پہ پاسبل نہ ہوا تو ڈیفینیٹلی انشاءاللہ آن دا ویکینڈز ہم آپ کے لیے یہ والی ویڈیو لے کے آئیں گے. سو پلیز ڈو ویٹ فار دس ویڈیو, اٹ از گوئنگ ٹو بی این انٹرسٹنگ ون فار یو, جس میں ہماری کوشش ہے کہ آپ کو میکسیمم تمام سیکٹر سے سلیکٹیو اسکرپٹس کو آئیڈینٹیفائی کر کے اور ان کے لیولز کے ساتھ ٹیکنیکل چارٹس کی مدد سے آپ کے لیے ہم لے کے ہیں. سو چلتے ہیں آج کے ہم اپنی ریگولر ویڈیو کی طرف اور دیکھتے ہیں کہ آج کے مارکیٹ سیشن میں ایسی کیا خاص چیز ہے جو کہ ہمیں تھوڑا سا اگلے سال کے لیے امید میں رکھے گی یا تھوڑا سا پازیٹیوٹی ہمیں دکھائے گی. سو اگر آج کے ہم مارکیٹ سیشن سمری کو دیکھتے ہیں تو اٹ واز اے روٹین سیشن, کوئی ایسی خاص بات آج کے مارکیٹ سیشن میں نہیں تھی. جہاں پہ جو زیادہ فوکس تھا وہ ہم نے دیکھا کہ لو ویلیو کے جو سٹاکس ہیں اس میں مارکیٹ پارٹیسیپنٹس کا زیادہ انٹرسٹ رہا, اس لیے آج ہم نے مارکیٹ میں بہت زیادہ ڈراسٹک چینجز یا جو فلکچویشنز ہیں وہ نہیں دیکھی. پروفٹ ٹیکنگ آج سارا دن مارکیٹ میں ہمیں نظر آئی. اس کی ڈفرینٹ سائیکولوجیکل ریزنز بھی ہو سکتی ہیں. بینگ دا لاسٹ سیشن آف 2024 تو ایک سائیکولوجیکل ایسپیکٹ بھی ہوتا ہے کہ ہم لوگ زیادہ تر لوگ کوشش ہوتی ہے کہ جو سال کا اینڈ ہے وہ میکسیمم پروفٹس میں اس کو ہم دیکھ سکیں. سو اس کی وجہ سے بھی ہم نے دیکھا کہ آج زیادہ پروفٹ سیلنگ مارکیٹ میں زیادہ ویزیبل رہی, زیادہ ڈومیننٹ رہی. اور دوسرا اگین وہ بھی سائیکولوجیکل ایسپیکٹ کے ساتھ اور سائیکولوجیکل بیہیویئر کے ساتھ ڈیل کرتی ہے مارکیٹ پارٹیسپینٹس کے کہ بینگ دا لاسٹ ورکنگ ڈے زیادہ تر لوگوں نے تھوڑا سا ایبسٹین کیا, تھوڑا سا فاصلہ رکھا میجر انویسٹمنٹ سے یا میجر بائنگ کے جو سٹاکس تھے اس میں. تھوڑا سا اس کی وجہ یہ بھی ہے کہ آج تھوڑا سا مارکیٹ میں ایک انسرٹینٹی کا پہلو بھی تھا جس کی وجہ سے ہم نے دیکھا کہ بیشتر جو مارکیٹ پارٹیسپینٹس ہیں انہوں نے فاصلے رہنے پہ زیادہ ترجیح دی اور مارکیٹ کی جو کاروائی ہے اس میں زیادہ بڑھ چڑھ کر حصہ نہیں لیا. سو جہاں تک ہم لو ویلیو اسکرپٹس کی بات کرتے ہیں جو کہ آج بھی ہم نے دیکھا کہ مارکیٹ میں زیادہ کاروبار, زیادہ فوکس اور زیادہ جو انٹرسٹ ہے وہ لو ویلیو کے اسکرپٹس میں دیا گیا ہے. سو 2024 میں ہم نے یہ چیز بہت سگنیفیکنٹلی دیکھی, بہت مہینوں سے یہ والا ٹرینڈ چلتا آ رہا ہے جہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ سلیکٹیو اسکرپٹس لو ویلیو کے 3rd ٹیئر کے جو سٹاکس ہوتے ہیں اس میں زیادہ انٹرسٹ مارکیٹ پارٹیسپینٹس کا دیکھا جا رہا ہے, جہاں پہ زیادہ والیومز بھی جنریٹ ہو رہے ہیں.
اور ان کی پرائسز میں بھی بہت اچھا ایک گریجول انکریز ہم دیکھتے آئے ہیں اوور دا لاسٹ 6-7 months. سو یہی پیٹرن ابھی 2025 میں ہمیں جاری رہتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور اس میں کوئی خاص چینج ہم نہیں دیکھ سکتے 2025 میں بھی. اگر آج ہم سیشن آؤٹ لک کی بات کرتے ہیں تو کل کی کلوزنگ میں 1441 پوائنٹ گیپ اپ اوپننگ کے ساتھ مارکیٹ نے 1,16,700 پہ آج اوپن کیا، اور فائنلی 132 پوائنٹس لوز کرتے آج ہمیں مارکیٹ نے 1,15,126 پہ کلوزنگ کر کے دکھائی ان دا ڈاؤن ٹرینڈ. آلدو کہ مارکیٹ نے آج اپنا 1,16,000 کے لیول کو ٹیسٹ بھی کیا، اس سے اوپر بھی ہمیں جا کے دکھایا، بٹ فائنلی ہم نے دیکھا کہ مارکیٹ نے جو گیپ اپ اوپننگ تھی اس کو ریفیوز کیا، ایکسیپٹ نہیں کیا، اور فائنلی جو ہم نے کل کی جو کلوزنگ تھی اس میں 132 پوائنٹ کو لوز کر کے بھی دکھایا، وچ اوور آل از اے پازیٹیو تھنگ کہ مارکیٹ اپنے نیچرل بیہیویئر میں رہ کر اس وقت آگے جانے کو زیادہ ترجیح دے رہی ہے. اگر اوور آل ہم مارکیٹ انڈیکیٹرز اور آؤٹ لک کی بات کرتے ہیں تو مارکیٹ کی آؤٹ لک ابھی بھی پازیٹیو ہے، بولش ٹرینڈ ابھی بھی انٹیکٹ ہے، جہاں پہ آج کے دن بھی ہم نے دیکھا کہ اسٹرانگ پارٹیسپیشن رہی وتھ پازیٹیو سینٹیمنٹس. سو اوور آل مارکیٹ کی ایک پازیٹیو آؤٹ لک ابھی بھی ہے. اگر ہم والیومز کی بات کرتے ہیں تو آپ کلیئرلی دیکھ سکتے ہیں کہ کل کی نسبت بہت اچھے والیومز جنریٹ ہوئے، جہاں پہ 1236 ملین مارکیٹ کا والیوم تھا. کے ایس ای 100 انڈیکس میں بھی آج بہت اچھے والیوم جنریٹ ہوئے 580 ملین کے قریب. بٹ انٹرسٹنگلی جو ٹاپ 10 اسکرپٹس ہیں جو کہ 30 ایئر کی لو ویلیو کے زیادہ تر سٹاکس ہوتے ہیں، اس میں آپ کلیئرلی دیکھ سکتے ہیں کہ وہ اوور آل مارکیٹ کا آلموسٹ 50% کے قریب جنریٹ کر رہے ہیں، وچ از ویری انٹرسٹنگ کہ ہم پوری مارکیٹ کا جو وزن ہے وہ ایک طرف دیکھتے ہیں، اور جو لو ویلیو کے سٹاکس ہیں جو کہ اگر ہم پاکستان سٹاک ایکسچینج کی اوور آل کمپوزیشن میں دیکھتے ہیں تو شاید 30-35 سے زیادہ نہیں ہمیں نظر آتے جن میں زیادہ فوکس ہے، وہ ایک پیرلل ویٹیج کے حساب سے والیوم جنریٹ کر رہے ہیں فار دا لاسٹ 7-8 months. سو ایک انٹرسٹنگ چیز اس وقت مارکیٹ میں ہم دیکھ رہے ہیں جہاں پہ 2-3 پیرلل چیزوں کو ہم چلتے ہوئے بہت آسانی سے دیکھ سکتے ہیں. ایک نظر ڈالتے ہیں آج کی امپورٹنٹ خبروں پہ. لیڈیز اینڈ جینٹلمین، آج کی خبریں تھوڑی سی ہمیں امپورٹنٹ ہیں. جو پہلی خبر ہے ڈیفینیٹلی کیونکہ اس کا آنے والے کافی عرصے تک امپیکٹ ہم دیکھیں گے پاکستان پہ. اوور آل خبریں آج پازیٹیو تھیں، جس میں بہت زیادہ ایک ہوپ نظر آتی ہے پاکستان کی اکنامک اینڈ فائنینشیل آؤٹ لک کے حوالے سے. تو جہاں پہ آج ہم نے دیکھا کہ ایک خبر بلومبرگ کی آ جائی جس میں اس نے پاکستان سٹاک ایکسچینج کو 22 سال کے بعد سب سے اچھی پرفارمنس کر کے دکھاتے ہوئے بتایا گیا ہے، اور پاکستان سٹاک ایکسچینج کو دنیا کی تمام سٹاک ایکسچینج سے اس وقت اچھا آؤٹ پرفارم کرتے ہوئے اور اچھی پرفارمنس کے زمرے میں انہوں نے ٹھہرایا ہے. اسی طریقے سے انکم ٹیکس امینڈمنٹ آرڈیننس کو بھی آج ایشو کر دیا گیا، پروملگیٹ کر دیا گیا، جہاں پہ ایف بی آر آج رات 12 بجے تک ایڈیشنل 70 ارب روپے کی قریب بینکنگ سیکٹر سے جمع کرے گی. ڈیفینیٹلی بینکنگ سیکٹر پہ ایک اوور آل تھوڑا سا نیگیٹو امپیکٹ ہم دیکھیں گے آنے والے دنوں میں، بٹ جو گورنمنٹ کے ساتھ ان کی انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے اے ڈی آر کے حوالے سے اور ایڈیشنل جو ٹیکس کے حوالے سے تھا، اس میں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ کچھ دنوں بعد بینکنگ سیکٹر دوبارہ سے مین پرفارمنس کے سائڈ پہ آپ کو نظر آئے گا. اسی طریقے سے ریکو ڈیک کی سیل کے بارے میں وفاقی کابینہ نے اپروول دے دی ہے 15% سعودی عرب کو بیچنے کے لیے، جس کا ٹوٹل جو معاہدہ ہے وہ $540 ملین کے قریب ہے. اس 540 ملین کے علاوہ تقریباً 150 ملین جو ہے سعودی گورنمنٹ پاکستانی گورنمنٹ کو دے گی فار ڈفرینٹ منرل ایکسپلوریشن پرپزز ان دا پروونس آف بلوچستان. Root of Pakistan intends to acquire 21.42% stakes in Nimar Raisin Limited. Another important news پاکستان سٹاک ایکسچینج کی ایک کمپنی کے حوالے سے، جس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ آنے والے دنوں میں جو اس کی آؤٹ لک ہے وہ تھوڑی سی چینج ہونے جا رہی ہے. کچھ خبریں ایسی بھی ہیں کہ تھوڑا سا چینج آف پروفیشن اور چینج آف جو ان کا ورکنگ ہے اس میں بھی ہم چینج دیکھ سکتے ہیں. سو ڈیفینیٹلی ایک انٹرسٹنگ چیز آنے والے دنوں کے حوالے سے نظر آ سکتی ہے. آج کے دن سے جو سب سے امپورٹنٹ خبر ہے اس کو ہم نے تھوڑا سا بعد میں اس لیے رکھا، مین ٹائٹل کی طرف ہم نہیں لے کے گئے. وہ جو آج پرائم منسٹر نے حکومت نے 5 سالہ جو اکنامک پلان ہے جس کو اڑان پاکستان کا نام دیا گیا ہے، آج اس کو
अनाउंस किया है, जो कि बेसिकली 5 एरियाज़ पे फोकस करता है, जिसमें पहला एक्सपोर्ट है, दूसरा ई पाकिस्तान, एनवायरनमेंट एंड क्लाइमेट चेंज है, एनर्जी एंड इंफ्रास्ट्रक्चर है, इक्विटी, एथिक्स एंड एम्पावरमेंट है। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, ये प्रोग्राम जो है 5 साल के लिए है, फॉर द फ्यूचर। इस प्लान से जो अल्टीमेट आउटकम पाकिस्तान गवर्नमेंट एक्सपेक्ट कर रही है, जिसके डायरेक्शन में काम भी किया जाएगा, वो सबसे पहले एक तो पाकिस्तान एक्सपोर्ट को अगले 5 सालों में बिटवीन 60 टू 70 बिलियन डॉलर्स तक पहुंचाना है, जिसमें जो मेन कंट्रीब्यूशन रखी गई है वो हमारी जो आईटी है या टेक्नोलॉजी सेक्टर है, उस पर ज़्यादा फोकस रखा जाएगा। उसके बाद डेफिनेटली चूंकि क्लाइमेट चेंज में पाकिस्तान एक मुतासरा तरीन इलाकों में आता है, तो उसकी रोकथाम के लिए भी इसमें काम किया जाएगा, जिसमें हम देखेंगे कि आने वाले दिनों में पाकिस्तान में बहुत बड़े डिसीजंस लिए जाएंगे क्लाइमेट चेंज के हवाले से और एनवायरनमेंट के हवाले से। ये खबरें हमारे लिए बेसिकली इस खबर को हम स्टॉक एक्सचेंज के पर्सपेक्टिव से देख रहे हैं, क्योंकि जहाँ पे हम देखते हैं कि एक्सपोर्ट है, ई पाकिस्तान है, एनवायरनमेंट, जो डिफरेंट इंडस्ट्रीज़ को अभी नई जो रिक्वायरमेंट्स आएंगी, रेगुलेशंस आएंगी, उन पे पूरा उतरना पड़ेगा। सो तमाम जो ये पांचों चीज़ें हैं, जिसमें हम देखते हैं क्लियरली कि इनका डायरेक्ट इम्पैक्ट पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज पे भी पड़ेगा। एंड होपफुली जो तमाम चीज़ें इसमें आइडेंटिफाई की गई हैं, पॉजिटिव ही इम्पैक्ट हमें नज़र आ सकता है आने वाले दिनों में। अगर हम टॉप 10 परफॉर्मिंग स्टॉक्स की आज बात करते हैं, सो आप क्लियरली देख सकते हैं कि तमाम के तमाम जो थे वो 30 ईयर के लो वैल्यू स्टॉक्स थे, जिसमें साल के आखिरी दिन भी मार्केट पार्टिसिपेंट्स का फोकस रहा है और कलेक्टिवली इन्होंने 660 मिलियन के करीब वॉल्यूम जनरेट किए। इसी तरीके से अगर हम टॉप कंट्रीब्यूटर्स की बात करते हैं तो पीपीएल आज सबसे नुमाया रही, जिसने तकरीबन 100 पॉइंट्स ऐड किए, फॉलोड बाय यूबीएल, एचबीएल, दाऊद हरकुलिस ने अगेन आज बहुत अच्छी परफॉर्मेंस करके दिखाई। फर्टिलाइजर सेक्टर आज हमें थोड़ा सा अंडर प्रेशर नज़र आया, बट ये कोई लॉन्ग टर्म या कोई एक बड़ा पैच नहीं है। ये उन दिनों में हम इसको गिन सकते हैं जहाँ पे बहुत से सेक्टर्स या बहुत से स्क्रिप्ट्स जो हैं वो थोड़ा सा एक रेस्ट पीरियड लेते हैं 1 से 2 दिनों का। सो डेफिनेटली जहाँ पे आजकल फर्टिलाइजर सेक्टर का पाकिस्तान में एग्रीकल्चर से रिलेटेड सीजन भी है, तो आने वाले दिनों में डेफिनेटली फर्टिलाइजर सेक्टर को हम पॉजिटिव मोमेंटम में देख सकते हैं। इसी तरीके से अगर हम सेक्टर परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो ऑयल एंड गैस, इन्वेस्टमेंट बैंक्स, पावर जनरेशन, सब ने अच्छी कंट्रीब्यूशन की, बट चूंकि आज फर्टिलाइजर, सीमेंट एंड कमर्शियल बैंक्स ने ज़्यादा अंडर प्रेशर परफॉर्म किया, सो वहाँ पे हम मैक्सिमम पॉइंट्स को निकलते हुए देख सकते हैं स्टॉक मार्केट से, और इसीलिए आज मार्केट ने 130-35 पॉइंट्स के करीब नेगेटिव में भी क्लोजिंग हमें करके दिखाई। अगर हम स्क्रिप्ट परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो टोटल 464 कंपनियों में 31 दिसंबर को मार्केट में ट्रेडिंग की गई, जहां पे 12 कंपनियों ने अपर कैप के साथ क्लोजिंग दिखाई, 4 कंपनियों ने हमें लोअर लॉ के साथ क्लोज होते हुए दिखाया। अगर हम अपर कैप की बात करते हैं तो इसमें क्लियरली जो आज उतना ज़्यादा वॉल्यूम्स नहीं थे जिसमें हम नॉर्मली दिनों में देखते हैं, तो आज भी अगर हम देखें तो PIBTL में अच्छे वॉल्यूम्स के साथ अपर कैप लगा, फॉलोड बाय PSX एंड सिक्योरिटी इन्वेस्टमेंट बैंक लिमिटेड। अगर हम लोअर सेक्शन की बात करते हैं, ऑल्दो 4 कंपनियां थीं, बट जो सबसे प्रोमिनेंट थी दैट वाज गैमन, जिसमें कदरे कोई रीजनेबल वॉल्यूम जनरेट हुआ था। अदरवाइज बाकी 3 कंपनियों में बहुत थोड़े वॉल्यूम के साथ लोअर लॉक्स लगे थे। अगर हम 15 मिनट्स के टेक्निकल चार्ट पे देखते हैं तो आज क्लियरली आप देख सकते हैं मार्केट ने डाउन ट्रेंड में क्लोजिंग करके दिखाई, ऑल्दो के जो क्लोजिंग है वो सप्रेसिंग है। इस वक्त दोनों ट्रेंड लाइंस को आप प्रेस करते हुए देख सकते हैं, बट एपेक्स पॉइंट नहीं जनरेट हुआ आज की क्लोजिंग में भी। सो डेफिनेटली थोड़ा सा एक नॉर्मल क्लोजिंग है जहां पे हम स्टॉक्स को और स्टॉक मार्केट को थोड़ा सा अंडर प्रेशर देखते हैं, बट डेफिनेटली ये एक टेम्पररी इन नेचर है, ज़्यादा लंबे अरसे का नहीं है। क्योंकि अगर सेम हम 15 मिनट्स के चार्ट को विद द हेल्प ऑफ मूविंग एवरेजेस एंड RSI देखते हैं तो वहीं पे आपको नज़र आएगा कि जो थोड़ा सा आज अंडर प्रेशर था, रेंज बाउंड मार्केट की जो मूवमेंट थी वो एक टेम्पररी इन नेचर थी। अगर हम आज RSI की बात करते हैं तो मार्केट जिस वक्त क्लोज हुई तो RSI स्टूड एट
50.17, जहां पे कल हमने देखा था कि बहुत अच्छे नंबर्स के साथ अप ट्रेंड में मार्केट ने क्लोजिंग दिखाई थी विद 84.03 RSI। सो डेफिनेटली थोड़ा सा उसका भी इम्पैक्ट आज हमने देखा कि मार्केट में थोड़ी सी सेलिंग आई, प्रॉफिट सेलिंग का आज हमने बिहेवियर देखा, तो जिसकी वजह से RSI ने भी थोड़ा सा पॉइंट्स लूज करके आज हमें एक सेफ जोन में साल की एंडिंग दिखाई है। अगर हम मूविंग एवरेजेस की बात करते हैं तो आप देख सकते हैं इस वक्त कि मूविंग एवरेजेस का जो ट्रेंड है वो बहुत स्ट्रॉन्ग एक ट्रेंड लाइन में इस वक्त वाजे तौर पर देख सकते हैं, ऑल्दो कि जो मार्केट की क्लोजिंग है वो थोड़ी सी अंडर प्रेशर नजर आ रही है। अगर हम मार्केट एक्सपेक्टेशंस की बात करते हैं अगले सेशन के लिए, सो डेफिनेटली जहां पे एक नया साल होगा, नया महीना होगा, नए क्वार्टर का आगाज होगा, बहुत सी चेंजेस आने वाले साल से तवक्कुआत हैं, उम्मीद हैं, और उनमें से एक उम्मीद ये भी है कि मार्केट अब अच्छे मोमेंटम के साथ हमें नज़र आएगी जो अगला जनवरी का सेशन है और जनवरी के महीने में। प्रॉफिट टेकिंग को हम डोमिनेंट ही देखेंगे जब तक मार्केट में एक थॉरो जो अप ट्रेंड की रैली है वो वाजे तौर पर शुरू ना हो जाए, जहां उसके बाद हम एक बाइंग प्रेशर को देख सकेंगे, और जो मार्केट में ज़्यादा फोकस और जो ज़्यादा वॉल्यूम्स होंगे वो लो वैल्यू के स्टॉक्स में ही जनरेट होते हुए नज़र आ सकते हैं। अगर हम स्ट्रैटेजी की बात करते हैं तो लेडीज़ एंड जेंटलमैन, वर्क विद कॉशन। स्टॉप लॉस आपकी एक सबसे बड़ी हेल्पलाइन है, सपोर्ट लाइन है। 7 to 9% सेफ जोन में प्ले करते हुए आप इसको बिल्कुल इग्नोर नहीं करें, वरना आपको लॉस का ज़्यादा चांसेस हैं। एम फॉर प्रॉफिट टेकिंग ओनली जब तक कि मार्केट में उतनी स्ट्रॉन्ग एक रैली वाजे तौर पर ना शुरू हो जाए जहां पे आप सिर्फ एक्यूमुलेशन और बाइंग के लिए डिसाइड कर सकें। प्लान योर नेक्स्ट मूव अहेड उस टाइम से पहले कि जब आप उसको एग्जीक्यूट करते हैं उसमें थोड़ा सा अपना होमवर्क, थोड़ा सा अपनी जो वर्किंग है वो ज़रूर करें ताकि आपको आसानी हो डिसीजंस लेने में। सो विद दिस वी कम टू द एंड ऑफ टुडेज वीडियो ऑफ 2024 एंड पोस्ट मार्केट एनालिसिस सीरीज जो हम डेली आपकी खिदमत में लेके आते हैं। नए साल का जहां पे आगाज़ है, बहुत सी उम्मीदें हम सब की नए साल के लिए हैं, इन दुआओं के साथ कि हमारी तमाम अच्छी उम्मीदें नए साल में पूरी हों, स्टॉक एक्सचेंज मज़ीद हमें तरक्की करके नए लेवल्स को अचीव करके दिखाए, जो नया साल है वो पाकिस्तान के लिए एक बहुत अच्छा साल साबित हो, तरक्की का साल साबित हो, खुशियों का साल साबित हो, स्टेबिलिटी का साल साबित हो। अगेन अ स्मॉल रिमाइंडर कि हमारी जो अगली वीडियो आएगी जो 2025 के सिलेक्टिव स्क्रिप्ट्स के लिए है, प्लीज़ डू वॉच दैट, और उसमें अपनी रिकमेंडेशंस और सजेशंस से हमें ज़रूर आगाह करिएगा ताकि हमारी भी इस्लाह हो सके और हम आपके लिए मज़ीद अच्छी वीडियोस लेकर आ सकें। विद बेस्ट विशेस टू ईच एंड एवरी वन ऑफ यू, wish you all have a very good year. Thank you, keep smiling, stay blessed and be happy.